रहनुमा मुस्लिम लीग नून मलिक अहमद खान न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। ये एलिगेशन लगाना कि वो एक ऐसे मुल्क के साथ जहाँ पर उस वक़्त मोहतरम वज़ीर आज़म जो साइफ़र कहानी के जो उन्होंने जो उसके ऑथर बने हैं साइफ़र कहानी के, वो उस मुल्क के दौरे पर हैं। वो मुल्क एक बड़ी जंग के अंदर दूसरे मुल्क को धकेल रहे हैं और वहाँ पर वो मौजूद हैं। और ये कहा जा रहा है कि गालिबन वो जो दोस्त मुल्क है उसके साथ पाकिस्तान के जो मरासिम हैं वो ठीक नहीं रहेंगे और ये हुकूमत नहीं रहेंगी। ये सेट ऑफ एलिगेशंस है। तो इतनी हद तक जाना और लिखना कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का इतलाक नहीं होता, तो मेरी समझ में थोड़ी सी ये बात आने में ज़रा दिक्कत हो रही है कि गालिबन अब फिर वो जब आप एक डॉक्यूमेंट जो आप जिसके सिर्फ प्रिवी आप हो सकते हैं, जो पब्लिक डोमेन में नहीं जा सकता, जिसको बाहर लेकर जाना और मुख्तलिफ जलसों में उस ख़त के मुतल्लिक हकीकी आज़ादी ग़ुलामी से निजात का बयानिया तश्कील देना, उसी ख़त की बुनियाद पर अपने मुल्क के सिपा सलार को अलेज करना कि ये सब उनके साथ मिलकर किया, ये डोनाल्ड लू और उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाना, फिर उसमें इस्टेब्लिशमेंट को बिल्कुल उसके अंदर मुलव्वस करना। इफ़ इट इज़ नॉट द राइट वर्ड, मैंने सुना एंड आई एग्री विद ऑनरेबल जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब कि ये जो उर्फ़ आम में गलतुलाम हमारे पास आ गया है कि जब भी जिक्र करना हो सिक्योरिटी अदारे का तो इस्टेब्लिशमेंट कह लें, ये कोई आईनी लफ्ज़ नहीं है। ठीक है, दुरुस्त है बात, मुझे भी अपनी तस्दीक करनी है, लेकिन एक बड़ी कनेक्शन इमरान खान ये फ्राहम करते थे, इसी साइफ़र की बुनियाद पर फ्राहम करते थे। अब फिर उसके बाद हमने कुछ पब्लिक डोमेन में, मैं ये नहीं कह सकता कि उसकी एविडेंशली वैल्यू क्या होगी, कोर्ट ऑफ लॉ में क्या जाएगी, लेकिन क्योंकि मैं कॉग्निजेंट नहीं हूँ ऐसी डिटेल्स का, लेकिन मैंने वो तफसीलात सुनी, उस इंक्वायरी की डिटेल्स को मैंने देखा और सुना। जो बात मेरे सामने आई वो क्या थी? नंबर 1, पहली बात तो ये सामने आई कि जब आज़म खान जो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, ये ऑडियो लीक्स की सूरत उस पर एक मुकदमा ऑनरेबल जस्टिस बाबर सितार साहब की कोर्ट में चल रहा है और उसमें देखा जा रहा है कि किसके पास सलाहियत है, कौन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता। इवन दो आज के इस आईटी के रेवोल्यूशनाइज्ड और आईटी के इतने एडवांस दौर में हमें पता है कि हैकर्स की एबिलिटी, तो इट्स अ कॉमन एबिलिटी अवेलेबल विद सो मेनी पीपल टुडे। आपको हैक करके वो सुन सकते हैं, वो हैकर्स पोस्ट करते हैं। तो उन्हीं गालिबन हैकर्स की तफसीलात के साथ कल को अगर कोई सामने आती है कि उसमें कोई एजेंसी इन्वॉल्व है या कोई और इन्वॉल्व है, तो वो तो सामने तफसीलात कोर्ट के फैसले में आनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर पब्लिक डोमेन में जो बात थी वो क्या थी? यानी ये साइफ़र जो था, ये एक छोटी मीटिंग ऑफ द कैबिनेट कमेटी जिसमें शाह महमूद थे, जिसमें आज़म खान थे एंड फ्यू अदर कैबिनेट मेंबर्स जो कि 4-5 थे, जिसमें वो कह रहे हैं कि जी ये साइफ़र में तो कुछ नहीं है। तो उसने कहा नहीं, छोड़ दो, आप इसको मिनट्स में रिकॉर्ड कर लो। यानी एक तो वो डॉक्यूमेंट इटसेल्फ है, फिर आप उसको फैब्रिकेट कर रहे हैं। तो अभी ये अगर ये चीज़ तफ्तीश तलब नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट क्योंकि फ़ाइनल कोर्ट ऑफ एडजुडिकेशन है, और जैसा मैंने कहा बेहद तज़ीम और बेहद एहतराम के साथ हम इन ऑनरेबल जजेस की, जिनके मैं कतई तौर पर ये एक बड़ी हद तक बहस वो है, इसके पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस हैं। और दूसरी रैशनल जो मुझे थोड़ी लगी कि उस पर बात होनी चाहिए, यानी आप कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड की बात पर, तो फिर क्या रूल ऑफ लॉ को इक्वेट कर लेंगे हम लेवल प्लेइंग फील्ड के साथ? अगर रूल ऑफ लॉ, आपने एक शख्स ने एक जुर्म किया है और उस जुर्म की तफसीलात अभी तफ्तीश तलब हैं और उसके अंदर अभी एविडेंसेस को रिकॉर्ड करने के लिए आपको फर्दर उस पर्सन की ज़रूरत हो सकती है, प्रोसिक्यूशन उसको मांग रही है, उसकी तफसीलात अभी बाकी हैं, तो फिर गालिबन ये दो बातें जो हैं कि एक तरफ रूल ऑफ लॉ पे अमल दरामद, उसके ऊपर आपने इंश्योर करना है रूल ऑफ लॉ, एंड दैट अगेन इज़ द सुप्रीम कोर्ट जिसने ये फैसला करना है, क्योंकि दैट इज़ द फाइनल कोर्ट ऑफ एडजुडिकेशन। और एक तरफ आपने लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की, और मुझे एक खुशगवार हैरत भी है कि चलें कुफ्र टूटा खुदा करके हम तो समझे ये एक लाडले की बड़ी बहस है कि कौन लाडला है। अब मुझे बाज़गश्त आ रही है कि जिसके हक़ में फ़ैसले होते हैं शायद वो लाडला होता है, अब वही मंजूर नज़र होता है जिसके हक़ में फ़ैसले आते हैं। तो मंजूर नज़र किसका? आज अगर ये बात
اس کو بغور دیکھا جائے تو ون آف دا ممبر آف دا آنریبل بینچ انہوں نے بڑی وضاحت کے ساتھ لکھا کہ 2018 کے انتخابات میں لیول پلینگ فیلڈ نہیں تھی، رائٹ نہیں تھی، ہم اس کی 4 سال تک دہائی دیتے رہے، کسی جگہ پر وہ بات نہ سنی گئی نہ مانی گئی، کسی نے اس کو تسلیم نہیں کیا، کسی جگہ پر اس کا کوئی آج تک کوئی ریسکیو کسی کورٹ آرڈر سے نہیں آیا، 4 سال تک دہائی دیتے رہے، پارلیمنٹ کے فلور پہ دیتے رہے۔ اور میں غالباً اس مخمصے میں ہوں آج کہ اگر ایک کرمنل پروسیڈنگ کے کیس میں جس میں قومی اسمبلی تک توڑ دی گئی ہو، اور یہ بحث رہی، میرے اس وقت ہمارے آنریبل لا منسٹر تھے اعظم تارڑ صاحب، تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا کہ سر آئی جسٹ وانٹ ٹو، ایک شخص ایک جعلی فیبریکیٹڈ جھوٹے خط کے ساتھ سر بمہر لفافے کو اٹھا کے اسمبلی کے اسپیکر کی چیئر پہ بیٹھ کے ان وائلیشن آف دا کانسٹیٹیوشن، ان وائلیشن آف دا پروسیجر ووٹ اپون کرائے بغیر اس اجلاس کو برخاست کر دیتے ہیں۔ تو انہوں نے مجھے کہا یار وہ مقدمہ تو سپریم کورٹ میں گیا، تو میں نے کہا اسی سپریم کورٹ میں آنریبل جسٹس مندوخیل صاحب کا جو اس کے اندر آرڈر کا پارٹ ہے، تو انہوں نے لکھا کہ یہ پریکٹس بڑی خوفناک پریکٹس ہے۔ چلے باقی جج صاحبان نے تو اپنے آپ کو ریسکیو کیا، اپنے آپ کو ریسکیو کیا، سچویشن کو ریسکیو کیا، اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے واپس جائیں، یہ فیصلہ غلط تھا۔ اب جب ایک فیصلہ غلط تھا اور وہ ایک چیٹڈ ڈاکومنٹ کے ساتھ تھا، تو کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اس کے اوپر لیگل کانسیکوینس انٹیل نہ ہو؟ میں آج تک سمجھنے سے قاصر ہوں، اور مجھے اعظم صاحب کے ساتھ بصد احترام بڑا شدید اختلاف تھا اس بات پر، اور میں نے کہا تھا تاریخ سر اس بات کا فیصلہ کرے گی۔ یعنی آپ اس بحث میں الجھے ہوئے ہیں، اور وہ بحث یہ ہے کہ بانسری بجنے کی بے کیسے لکھی جانی ہے۔ دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن کی سبورژن سپریم کورٹ نے کہا، میں نے کہا ہر کیس کے اپنے انڈیجینیس فیکٹس ہوتے ہیں۔ اگر یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ آئین کا توڑا جانا ایک ملٹری ڈکٹیٹر ہی آئین کو توڑتا ہے، تو سر ود ڈیو اپالوجیز میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئین کا توڑا جانا ہے، اور اس میں وہ آپ اس پورے پروسیجر کو، تو بھئی سبورژن کیسے ہوگی، وہ تو ایز اے ہول کانسٹیٹیوشن ہوگا، تو پھر اس پہ بڑی بحث۔ خیر اینی ویز، آج تک آپ آئین کے معاہدے پر تو پوری طرح سے متفق نہیں ہو پا رہے۔ اور سپریم کورٹ کی ججمنٹس، بے شمار ججمنٹس، ناٹ جسٹ ون ججمنٹ، کیا جسٹس ثاقب نثار صاحب کی سپریم کورٹ کی ججمنٹس آئینی تھی؟ ان کا وہ فیصلہ آج تک مجھے وحشت زدہ کرتا ہے۔ جب میں ان کی ایک ججمنٹ اٹھاتا ہوں، اس ججمنٹ میں وہ لکھتے ہیں کہ 62-63 کے فیصلے کو کورٹ آف کمپیٹنٹ جورسڈکشن، رانا آفتاب خان تھے ہمارے بڑے معزز میرے دوست تھے، بڑے اچھے پارلیمنٹیرین تھے، اٹس اے ڈائنگ اسپیسیز، آج کل ایسے لوگ پارلیمنٹ میں کہاں ملتے ہیں۔ وہ تھے پنجاب اسمبلی میں ڈپٹی اپوزیشن لیڈر تھے، آپ میں سے کئی دوست جانتے ہوں گے، فیصل آباد سے۔ تو ان کا مقدمہ تھا جس میں جسٹس ثاقب نثار صاحب نے کہا کہ یہ 62 اور 63 کے ڈسکوالیفیکیشنز پہ کورٹ آف کمپیٹنٹ جورسڈکشن جو کہ ہوتی ہے، جس میں شہادت قلم بند کی جاتی ہے، ایویڈنس ریکارڈ کیا جاتا ہے، اس کے بعد 62-63 کے فیصلے آتے ہیں۔ اور یہ میاں نواز شریف کے کیس میں 184(3) میں وہ پوری پوزیشن ہی ٹوٹل یکسر بدل کے رکھ دی۔ تو میں تو وہ ڈھونڈتا رہ گیا کہ کیسے یہ جورسڈکشن ترتیب پاتی ہے اور کیسے چلتا ہے۔ اگر آپ کا منظور نظر کون ہوگا، طے شدہ سوال، میں فار گڈنس سیک میں بالکل اس بینچ پر یہ الیج نہیں کر سکتا، کیونکہ اس بینچ کے ساتھ میری ایک ہوپ اٹیچڈ ہے۔ جتنی لاب سائڈڈ سپریم کورٹ پچھلے ادوار میں ہم نے دیکھی تھی، جس طرح کے فیصلے ہم نے دیکھے تھے، آج ود دس سپریم کورٹ میں رول آف لا کو پریویل کرتے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اچھا، لیول پلینگ فیلڈز کے ساتھ ایک اور بات جڑی ہوئی آ جاتی ہے۔ کل رات کو یکدم ایک شور مچا، تو پھر میں مجبوراً آئی وینٹ آن 2-3 TVs اینڈ آئی ایکسپلین دیٹ پوائنٹ، ٹرائی ٹو ایکسپلین دیٹ پوائنٹ، پتہ نہیں وہ میں درست کہہ پایا، میں آپ سے بھی شیئر کر لیتا ہوں۔ کل شام کو پچھلے پیر کے قریب جب یہ فیصلہ سائفر والی ابھی بنا کر گزر لاہور رہنما مسلم لیگ نون ملک احمد خان نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے بند لفافے سے بہت رغبت ہے، سائفر کیس کے حوالے سے وہ گفتگو کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بند لفافے میں چاہے 190 ملین پاؤنڈ ہوں یا بند لفافے سے قومی اسمبلی توڑ دیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اعظم خان پر آڈیو لیکس پر ایک مقدمہ بھی چل رہا ہے۔
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।